19 का दिन, 20 की रात, फिर 20 का दिन, फिर कल वाली रात कैसे गुजारी अली ने, क्या क्या होता रहा है कूफे में। हम तो 1 घंटे के लिए भी आके अदादार बन जाते हैं। खुदा की कसम 19 से लेकर 21 अली का जनाजा उठने तक कूफे का ना कोई मर्द घर गया, ना कोई खातून घर गई। गलियां भरी हुई, बाजार भरे हुए, कोई दीवारों से सर टकरा रहा है, कोई शाह नजफ का मातम कर रहा है। अल्लाह अकबर। औलाद अली, बेटे सीनों पे गिरे हुए हैं, बेटियां कदमों से लिपटी हुई हैं। अल अज़मतु लिल्लाह। एक फिक्रा आ गया है, इत्तेफाकन सामने आ गया है। कहता चलूं भाई, यूं समझ लो कि सीने पे दाहिनी जानिब तेरे मौला मुज्तबा, बिला तशबीह बाईं तरफ मजलूम करबला, दाईं तरफ कदमों से लिपटी हुई शरीकतुल हुसैन, बाईं तरफ तेरे मौला की बे औलाद बेटी। और मैंने कराची वालों किताबों में यही पढ़ा है, 2 भाई सीने पे, 2 बहनें कदमों से लिपटी हुई। अली के सहन में 2 परछाइयां हैं जो आपस में उलझी हुई हैं। एक मर्द की परछाई है, एक पर्दादार की है। पर्दादार अली की तरफ जाना चाहती है, मर्द रोक के कहता रुकैया भी न जाना, अभी औलाद बतूल को बाबा से विदा हो लेंगे। अब्बास कह रहा है रुकैया वो बतूल ज़ादे हैं, हम कनीज़ ज़ादे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बस मेरी दुआ है कि जो जो आंख इस गम में वजू करती है, खुदा करे उसे किसी गम में कभी रोना न पड़े। कल वाली रात जो गुजरी ना, इस आलम में भी करीम इमाम किसी को मायूस नहीं कर रहा। सलूनी के दावे तो पहले भी अली करते रहे, लेकिन कबला अनतफ के दूनी ज़रबत के बाद कहा, इससे पहले कि मैं तुम में न रहूं सवाल कर लो। अल्लाह अकबर। हाँ, जब कल वाली रात आधी ढल गई, अली ने ठंडी सांस ली तो बड़ी जल्दी मिंबर छोड़ने लगा हूं मैं। ठंडी सांस लेके सुल्तान नजफ ने फरमाया, मेरे साहबियों, मेरे हुबदारों, मेरे शीओ, मैंने तुम्हें बहुत वक्त दे दिया, अब थोड़ा वक्त रह गया है, ये वक्त मेरी औलाद का है। अब मेरा घर खाली कर दो ताकि पर्दा खत्म हो, मैं अपनी औलाद को बुलाऊं। जो जो पुरसे की नीयत लेके बैठा है और जिसके सीने में गोश्त है, पत्थर नहीं, वो मेरी आंखों में आके रखे। सारी औलाद को जमा किया, बड़े छोटे, मर्द, मुखद्दरात, सब जमा हुए कराची वालों। पता नहीं क्या वजह थी, अचानक ऐनुल्लाह ने दाईं तरफ देखा बिला तशबीह, फिर बाईं तरफ देखा, हुसैन जी बाबा, हिचकी भरी आवाज में जवाब दिया, जी बाबा, मेरा 2 साल का अली कहाँ है? मैं भैया लफ्ज़ ही बेच सकता हूँ बस। समझ गए हो उस वक्त 2 साल का अली कौन था जिसने शाम तक महारे खींची? 2 साल उम्र थी तेरे मौला सज्जाद की। तेरी समझ में आ गया तो कब्र में भी मातम के लिए काफी है। हुसैन ने रोकेगा, बाबा देखिए ना, आपकी चारपाई का पाया पकड़ के रो रहा है। अली ने रो के कहा, हुसैन बेटा
میرے سجاد کو اٹھا کے میرے سینے پہ لٹا۔ اللہ اکبر۔ یہاں ایک فقرہ بولا ہے تیرے امام نے جو سجاد کے خون رونے کی پہلی بنیاد بنا۔ سنو گے عزادارو؟ ادھر لیٹا، باقی تو بیٹوں کے منہ چومے تھے، سجاد کا علی نے منہ نہیں چوما۔ بلاتش بھی ایک بوسہ ایک آنکھ پہ دیا، ایک بوسہ دوسری آنکھ پہ دیا، اور فتح لسان اللہ نے کیا کہا؟ فرمایا فتح تو بعین ترا بناتی ارایا، میں صدقے جاؤں ان آنکھوں پر جو میری بیٹیوں کو ننگے سر دیکھے گی، جو میری بیٹیوں کو شرابی کے دربار میں دیکھے گی۔ اللہ اکبر۔ یہی حق ہے اپنے امام کے ماتم کا جو عزاداروں نے ادا کیا۔ رو چکے ہو، چھوڑ دینا چاہیے تھا مجھے، لیکن اگلے سال وہی روئے گا جو رہے گا۔ حسن کو بلایا تیرے مولا کو، ایک ایک بیٹے کا ہاتھ پکڑا، بلاتش بھی حسن کے سپرد کیا۔ حسن بیٹا میرے بعد تم علی ہو، میرے اس بیٹے کا خیال رکھنا۔ سارے بیٹوں کو سپرد کیا۔ پڑھ دیں جملہ۔ پھر کہا کہاں ہے میری ام کلثوم؟ شام والی چوکی بڑی تو میں ہوں، بابا نے میرا نام کیوں نہیں لیا؟ چلو مجھے بعد میں بلانا چاہتے ہوں گے۔ کہاں ہے رقیہ؟ کہاں ہے خدیجہ؟ سب بیٹیوں کو سپرد کیا۔ کراچی والوں اب علی نے کہا کہاں ہے فضا؟ یار مر تو نہیں جاؤ گے نا؟ مرنا ہوتا سجاد شام کے بازار میں مر گیا ہوتا، اور اس غم میں موت آ بھی جائے تو اس سے بڑی شہادت اور کیا ہے؟ جب فضا کا نام آیا علی کے سرانے سے پین اٹھا، واہ نصیبہ، ہائے قسمت۔ اللہ اکبر۔ ہائے میرا مقدر۔ کوہنیوں کے بعد علی اٹھے، زینب ابھی میں زندہ ہوں، میری زندگی میں مقدر کا ماتم کر رہی ہے۔ ہاتھ جڑے، ہچکیوں میں کہا بابا سارے بیٹوں کو بھیا کے سپرد کیا، ساری بیٹیوں کو، کنیزوں کی باری آ گئی، میں دکھیا یاد نہیں آئی؟ کہا آخری لمحے میں بابا کو رلانا چاہتی ہے نا؟ چل ادھر آ، تو قریب آ۔ پھر دائیں بائیں دیکھ کر کہتے این این بنی الحسین، کہاں ہے میرا کربلا کا غریب؟ ابھی بھی نے سوچا مجھے حسین کے سپرد کریں گے، مگر علی نے کیا کیا؟ حسین کا بازو پکڑا، زینب کے ہاتھ میں دیا۔ زینب میرے بعد حسین کا خیال رکھنا، میرے بعد زہرا بھی تو ہے، میرے بعد زینب بھی تو ہے۔ یہ کہہ کے کہا زینب جلدی کر، میرے بغلوں میں ہاتھ دے کے مجھے کھڑا